चलो तो नियत करो इंशाल्लाह 6 नंबर का मुज़ाकरा हमारे सब घरों में हम करेंगे। करोगे? ये आसान है, ये अपने बच्चों की सही तरबियत का निज़ाम है। वरना हम अफ्रीका गए थे तो एक बाप आकर कहने लगा उसका रिश्तेदार कि हमारे एक भाई का इंतकाल हो गया और उसका बेटा एक दिन स्कूल से आया और आकर यूँ कहने लगा अब्बा ईसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के बेटे थे। अरे बेटे तूने कहाँ सीखा? क्योंकि घर में माहौल नहीं बना और स्कूल का माहौल घर में आ रहा है। स्कूल में तो यही सब सिखाते हैं। फिर ईद का दिन था, आपने तरबियत नहीं की तो ईद के दिन उसको लोगों ने कहा भाई आज ईद का दिन, आप तो ईद की नमाज पढ़ रहे। बोले मेरे को इस्लाम से कोई इंटरेस्ट नहीं। और शराब की बोतल लेकर अपने बाप की कब्र पर शराब की बोतल लेकर पी कर खाली बोतल मार कर कहने लगा कि तूने मेरे लिए क्या किया? तेरी विरासत में तो बहन तेरी बेटियां भी लेके चली गई ना अपनी बहन, तो इनके नजदीक तो ऐसा ही है ना कि बराबर का हिस्सा। तो जब माहौल नहीं बनता तो फिर औलाद ऐसे बनता। अल्लाह से होता है, अल्लाह के डेर से नहीं होता। तो मैंने पड़ोस के एक दीवार पे लिखा हुआ देखा, अल्लाह से होता है, अल्लाह के डेर से नहीं होता। और वो बच्चे जब घूमते हैं ना तो इधर उधर की बकवास करते हैं ना, तो कुछ बच्चे जा रहे थे, वो बच्चे आपस में कह रहे हैं अल्लाह से होता है, अल्लाह के डेर से नहीं होता। इनके बयान के असरात एक एक जमीन पर, एक एक दीवार पर और अल्लाह पाक ने एक एक बच्चों की जुबान में मुंतकिल कर। तो हमारे बच्चे हमारे घर की बात को पेश करेंगे तो कभी मौका आ गया और कोई कहता है उससे होता है, उससे होता है, ये बच्चा फौरन कहेगा अल्लाह से होता है, अल्लाह के डेर से नहीं होता। इसलिए हमारे तमाम साथी तालीम के साथ 6 नंबर का मुज़ाकरा जरूर करें। हम लोग अभी जूनागढ़ गए, एक बाप अपने बेटे को 4 साल का बेटा था, मेरे पास लाया, बोले मौलाना इसके 6 नंबर। ऐसी जुबान में वो बोलता था कि वाकई में अपने को भी रश्क आ रहे कि माँ बाप ने कितनी अच्छी मेहनत की। अल्लाह से होता है, अल्लाह के डेर से नहीं होता। दूसरा नंबर हमारी जिंदगी सिफत सलात पर आता है। तीसरा नंबर इल्म से चाहा जाता है कि हमारे अंदर तहकीकात है। छोटा बच्चा बोलता है जिसको भी पूरी तरीके से चलना नहीं आता, बैठना नहीं आता, इस्तेंजा करना नहीं आता, लेकिन वो बच्चा बोलता है अल्लाह से होता है, अल्लाह के डेर से। इसीलिए अजान पैदाइश के हो फौरन ही, हालांकि बच्चा ने आंखें भी नहीं खोली, ये 4G और 5G के जमाने में आंखें खोल रहा है, वरना आज से 25 साल पहले 6 घंटे के बाद आंखें खोलता था बच्चा, 12 घंटे के बाद खोलता था। अरे ऐसे ही होता था। लेकिन अजान पहले दिन आंखें भले नहीं खोली, लेकिन अजान के कान के जरिए से दिल में डाली जा रही, वरना तो ये एतराज नहीं कर कि समझता नहीं, आंखें भी नहीं खोलता, इसको अजान की क्या जरूरत है? इसलिए हमारा हजरत ये फरमाते थे कि हमारा 6 महीने का दूध पीता बच्चा भी हमारी घर की तालीम में शरीक होना चाहिए। मौलाना यूसुफ साहब 8-9 घंटे बयान करते थे, फिर रात को हयात सहाबा पढ़ते थे, फिर अपने घर जाकर तारीफ करते थे। और बीवी ने वो तमाम हयात सहाबा सुनी है, तो कोई पूछता भी कभी तो अपने तारीफ सुनी आपकी, बोले घर की तालीम नहीं है, वो मस्जिद की तालीम, इतनी अहमियत। तो जिनकी घरों में तालीम का अमल ये होता होगा, और इनकी माँ से अल्लाह रोजाना 40 पारे कुरान पाक की तिलावत करा। हमारी मस्जिद में रमजान में 4 आदमी ऐसे मिले कि जो पूरा कुरान रोजाना पढ़ते थे। तो एक आदमी के मुताबिक उसने कहा, उसको पूछा हमारे एक साथी कि तेरे को पूरा कुरान रोजाना 30 पारे पढ़ने की तौफीक कैसे मिली? बोले मेरे वालिद रोजाना एक कुरान खत्म करते थे, मैं तो नहीं पढ़ सकता था। तो मैंने एक दिन अब्बा को ये कहा, अब्बा मेरे को बहुत रश्क आता है आपको, आप रोजाना 30 पारे पढ़ते हो, मैं तो नहीं पढ़ सकता। बोले बेटे नियत कर ले, तेरे को भी अल्लाह तौफीक दे। बोले मेरे वालिद की दुआ है। अभी मैंने देखा तो रोजाना एक कुरान खत्म करते। हमारी मस्जिद में 4 साथी ऐसे थे जो रोजाना एक कुरान खत्म करते।
یہ دینے کی ضرورت ہے. ہم کتنا کرتے ہیں؟ اچھا بہت مشکل ہے ایک قرآن مجھے ختم ہوتا ہوگا، وہاں بھی قرآن نہیں ہے. ہم لوگ ایک مرتبہ مکے میں تھے، ایک حافظ صاحب آئے، بولے ہم کھانے کے لیے نہیں آؤں گا. اسکول میں ہم لوگ گئے تھے، میں نے کہا جاتے ہوں گے کہیں. پھر صبح صادق پر میرے کو ملے، فجر کی نماز تو جلدی ہوتی ہے. میں نے کہا حافظ صاحب آپ میں کہاں گئے تھے؟ آپ نے کہا کہ میں کھانے کے لیے نہیں آؤں گا. بولے میں نے نیت کر لی کہ حضرت عثمان غنی عیسیٰ کی 3 رکعت کے بھیتر میں پورا قرآن ختم کرتے تھے، تو میں نیت کر کے آیا تھا. لیکن مولانا 27 پارے ہوئے اور اذان ہو گئی. 3 رکعت بھیتر میں کتنے ہیں؟ یہ 10-12-15 سال پہلے کی بات ہے. پھر دوسرے دن آئے، بولے اب تو میں آج بھی نہیں آؤں گا. پھر تیسرے دن صبح میرے کو ملے، میں نے کہا بھائی آج کیا ہوا؟ بولے آج میں نے مغرب سے شروع کر دیا، اس لیے کہ عشاء کے بعد میں نے شروع کی تو پورا نہیں ہوا، تو مغرب عشاء میں 3 پارے اور 27 پارے میں نے 3 رکعت کے اندر میرا قرآن ختم ہوا. یعنی مغرب سے شروع کیا لیکن ایک رات میں قرآن ختم. اللہ کا اس کے بیٹے 10 قرآن رمضان میں سناتے، اس باپ کے بیٹے کتنا سناتے؟ 10 12 15. ایک رات میں قرآن ان کا بیٹا ختم کرتا ہے سورت میں جو پڑھتا. یعنی اللہ کا ایک نظام ہے. ہم اپنے آپ کو دعوت اور عبادت کے ساتھ لگاوے، اللہ کا قبول کرے. ہمارے مولانا اسماعیل صاحب آج بھی 15-20 پارے روزانہ پڑھتے رہتے ہیں رمضان میں آدھے دن. چلو تو نیت کرو انشاءاللہ 6 نمبر کا مذاکرہ ہمارے سب گھروں میں ہم کریں گے. کرو گے؟ یہ آسان ہے، یہ اپنے بچوں کی صحیح تربیت کا نظام ہے. ورنہ ہم افریقہ گئے ہیں تو ایک باپ آ کر کہنے لگا اس کا رشتے دار کہ ہمارے ایک بھائی کا انتقال ہو گیا اور اس کا بیٹا ایک دن اسکول سے آیا اور آ کر کہنے لگا ابا عیسیٰ علیہ السلام تو اللہ کے بیٹے تھے. بیٹے تو نے کہا سیکھا؟ کیونکہ گھر میں ماحول نہیں بنا اور اسکول کا ماحول گھر میں آ رہا ہے. اسکول میں بھی یہی سب سکھاتے ہیں. پھر عید کا دن تھا، آپ نے تربیت نہیں کی تو عید کے دن اس کو لوگوں نے کہا بھائی آج عید کا دن آپ تو عید کی نماز پڑھ رہے. بولے میرے کو اسلام سے کوئی انٹرسٹ نہیں. اور شراب کی بوتل لے کر اپنے باپ کی قبر پر شراب کی بوتل لے کر پی کر خالی بوتل مار کر کہنے لگا کہ تو نے میرے لیے کیا کیا؟ تیری وراثت میں تو بہن تیری بیٹیاں بھی لے کے چلی گئے اپنی بہن، تو ان کے نزدیک تو ایسا ہی ہے نا کہ برابر کا حصہ. تو جب ماحول نہیں بنتا تو پھر اولاد ایسے بنتا. اس لیے 6 نمبر کے مذاکرے کے ذریعے سے ہمارے گھروں میں بہت بہترین ماحول بچپن سے جو سیکھے گا نا وہ انشاءاللہ بڑا ہو کر بھی بولے گا اور متاثر نہیں ہوگا. اس لیے ہمارے تمام گھروں میں تعلیم کے ساتھ 6 نمبر کے مذاکرے ہونے چاہیے. اس کے گھروں میں 6 نمبر کے مذاکرے روزانہ ہوتے ہیں. ذرا ہاتھ اٹھاؤ، دیکھو کتنے 2 4 6 8 10 12 15 20 25 تعلیم ہوتی ہے الحمدللہ. اب 6 نمبر کے مذاکرے بھی ہونے چاہیے. کریں گے انشاءاللہ. کون کون نیت کرتا ہے کریں گے؟ آج رات سے ہی شروع کر دو. 15 منٹ آپ سمجھو کہ ہم لیٹ پہنچے. پہلے گھر جا کر تعلیم اور تعلیم کے ساتھ مذاکرہ 6 نمبر. جو بچے سو گئے اور کل سے اس کی عادت ڈال دو کہ ہمارے گھروں میں 6 نمبر کے مذاکرے ہونے چاہیے.